जिस्म के दो एजाज सुन होने लगे तो जान लो तुम्हारी मौत करीब है। जिस रात तुम्हें बेचैनी हो, नींद न आ रही हो, तो समझ जाओ बहुत जल्द तुम्हें दो चीजें मिलने वाली हैं। अव्वल गुमशुदा कीमती चीज, दोम बेतहाशा दौलत। खाना खाते हुए और नींद में अगर छींक आ जाए तो समझ जाएं आप दौलत से माला माल होने वाले हो। अगर बेतहाशा रिज़्क चाहते हो तो अपने घर में बहनों, भाइयों और अजीजों रिश्तेदारों की दावत करो। तुम्हारा रिज़्क उनके वसीले से बढ़ जाएगा। 3 खूबियां इंसान को बाकमाल बना देती हैं। नंबर 1, ठंडा दिमाग। नंबर 2, मीठी जुबान। नंबर 3, नरम दिल। लोगों से डरना छोड़ दो, इज्जत अल्लाह पाक देता है, लोग नहीं। नीयत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया तुमको तुम्हारे दिखावे से जानती है, और दिखावा कितना भी अच्छा हो, अल्लाह तुमको तुम्हारी नीयत से जानता है। शुरू करना तेरा काम है और उसे मुकम्मल करना अल्लाह ताला का काम है। जो इंसान पानी से नहाता है वो लिबास बदलता है, मगर जो इंसान पसीने से नहाता है वो इतिहास बदलता है। जिंदगी में काफी ठोकरें मिलती हैं, लेकिन जिंदगी में अपने पैरों पे उठ खड़े होने का फैसला हमारा अपना होता है। लोग तुम्हारी राह में हमेशा पत्थर फेंकेंगे, अब ये तुम पर है कि तुम उन पत्थरों से क्या बनाते हो, मुश्किलात की दीवार या कामयाबी का पुल। रोटी का एक खुश्क टुकड़ा और या अल रज़ा को लिख कर जेब में रखा करो, बहुत जल्द दौलतमंद हो जाओगे। पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही शख्स है जो आपकी जिंदगी को बदल सकता है, और वो आप खुद हैं। जिंदगी तब बेहतर होती है जब आप खुश होते हैं, लेकिन जिंदगी तब बेहतरीन होती है जब आपकी वजह से कोई दूसरा खुश होता है। मुसलसल अहमियत देने के बावजूद भी अगर रिश्ते बेकदरे और बदमजाज रहें तो कोई मलामत नहीं, तब रहने की बेहतरीन जगह हदूद है। हर बात दिल से लगाओगे तो रोते रह जाओगे, जो जैसा है उसके साथ वैसा बनना सीखो। अगर आपका दिल खालसो पाकीज़ा है तो दुनिया की कोई शैतानी कुव्वत आपका मुहासरा नहीं कर सकती। लफ्जों के दांत नहीं होते मगर ये काट लेते हैं। अपना कल को बेहतर करने के लिए अपना आज संवारो। अक्ल जैसी कोई दौलत नहीं और जहालत जैसी कोई गुर्बत नहीं। उन लोगों के साथ तो गुजारा हो सकता है जिनकी तबीयत खराब हो, मगर उनके साथ नहीं जिसकी तरबियत खराब हो। दिल जिस बात पे जिद करता है, रब उसी बात पे आजमाता है। यहाँ वजह से नहीं बल्कि वजह बनाकर छोड़ा जाता है। अगर तुम अपने रब पर भरोसा रखते हो तो ये भी जान लो कि तुम्हारा रब इस भरोसे को कभी टूटने नहीं देगा। तुम्हारे जिस्म के ये एज़ा अगर सुन होने लगे तो ये मौत के करीब आने की निशानी है। तुम्हारे पाँव का अंगूठा और एक ही घर में पैदा होने वाले बहन भाई और एक ही दस्तरखान पर पलने वाले एक जैसा जायका, एक जैसी फितरत नहीं रखते। जब अल्लाह पाक तुमको हंसाता है तो हंसते जाओ, रुलाता है तो रोते चले जाओ, चीजें देता है तो कबूल करो, और अगर छीन ले तो राजी हो जाओ। औरत अपने अंदर ऐसी ताकत और सलाहियत रखती है कि वो बदलते वक्त और हालात के तकाजे पूरे करने के लिए अपने माँ बाप का बेटा और अपनी औलाद का बाप भी बन सकती है। इश्क और मोहब्बत करना कोई गुनाह नहीं, हाँ, मगर जब भी किसी औरत से मोहब्बत करो तो जगह जगह उसकी नुमाइश न करो, क्योंकि मोहब्बत पर्दे में अच्छी लगती है, ये दिखावे की चीज नहीं। जिस तरह मर्दों को नेक अच्छे इखलाक की मालिक और बाहया औरतें पसंद हैं, इसी तरह औरतों को भी बाकिरदार और हयादार मर्द पसंद हैं।
ایسا انسان جس کا آپ نے بار بار دل دکھایا ہو، تکلیف پہنچائی ہو، لیکن اس کے باوجود وہ آپ سے کوئی شکایت نہ کرے، تو ایسے انسان سے زیادہ آپ سے کوئی محبت نہیں کر سکتا۔ دل کا سکون اگر چاہتے ہو تو یہ اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر کر کے سوا تم کو کہیں نہیں ملے گا۔ اللہ پاک بس اگلے کچھ لمحوں میں تمہارا مقدر بدل سکتا ہے، لیکن تم دعا کرنا کبھی مت چھوڑنا۔ گردن کے پیچھے اور سیدھے ہاتھ پر خارش ہونے لگے تو سمجھ جاؤ بہت جلد دولت کی بارش ہونے والی ہے۔ وہ پانی جس کو سورج نے گرم کر دیا ہو، اس سے نہ تو وضو کرو، نہ غسل کرو اور نہ آٹا گوندو، اس لیے کہ یہ مرض برس پیدا کرتا ہے۔ جب دولت قریب آتی ہے تو دروازے پر سائل اور خواب میں دولت نظر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ کھانا کھاتے ہوئے اور نیند میں اگر چھینک آ جائے تو سمجھ جائیں آپ دولت سے مالا مال ہونے والے ہو۔ دولت قریب آتی ہے تو 5 چیزیں خواب میں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں: پہاڑ دیکھنا یا پہاڑ پر چڑھنا، مچھلی دیکھنا یا مچھلی کھانا، خواب میں تخت دیکھنا، یا جس شخص نے گھوڑا اور اونٹ کا بھی خواب میں دیکھ لیا تو سمجھ لیں کہ یہ دولت قریب آنے کی یقینی نشانیاں ہیں۔ جس گھر میں احمد نام کا بیٹا ہو وہاں رزق کی تنگی کبھی نہیں آتی۔ کھانا کھاتے وقت تمہاری زبان دانتوں تلے آ جائے تو سمجھ جاؤ کہ تمہاری قسمت رنگ لانے والی ہے اور تمہیں کامیابی ملنے والی ہے۔ جس گھر میں عورت ہاتھ سے کپڑے دھوتی ہے اس گھر سے 2 چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ نمبر 1، ہاتھ سے کپڑے دھونا ڈپریشن کو دور کرتا ہے۔ کپڑوں کا دھونا رنج و غم اور غضن و ملال کو دور کرتا ہے۔ جب آپ کو ہر وقت کسی کی یاد ستائے اور دل صرف اسی سے بات کرنے کو کرے تو سمجھ جاؤ جب آپ کو ہر وقت کسی کی یاد ستائے اور دل صرف اسی سے بات کرنے کو کرے، اس پر ظاہر کرو کہ میں تمہارے بغیر ادھورا ہوں اور وہ خود آپ سے رابطہ رکھے گا، مگر شرط یہ ہے کہ اس کو بھی آپ سے محبت ہو۔ گھر میں خیر و برکت لانا چاہتے ہو تو گھر سے 2 چیزیں نکال دو۔ نمبر 1، گھر میں دیواروں پر لگی جانور کی نقش۔ نمبر 2، بلا مقصد گھر میں پالا ہوا کتا، ان کی وجہ سے خیر و برکت کے فرشتے نہیں آتے۔ کسی فکر کو قبول کیے بغیر اس پر غور کرنا آپ کی تعلیم یافتہ ہونے کی نشانی ہے۔ جو شخص بہانہ بنانے میں بہت اچھا ہو وہ کسی اور کام میں اچھا نہیں ہو سکتا۔ بے وقوف آدمی کا اصل المیہ یہ ہے کہ اس کی کوئی حماقت آخری نہیں ہوتی۔ شیطان کی کامیابی کے لیے یہی کافی ہے کہ خیر و شر کی کشمکش میں اچھے لوگ کچھ نہ کریں۔ پیسہ بدترین آقا ہے مگر بہترین غلام ہے۔ اصولوں کے لیے جنگ کرنا بہت آسان ہے، اصولوں کے مطابق زندگی گزارنا بہت مشکل ہے۔ اعلیٰ اخلاقی سطح اکثر 2 قسم کے لوگوں میں پیدا ہوتی ہے: وہ لوگ جن کی تربیت بہت اعلیٰ ہو، یا وہ لوگ جن کا مقصد حیات بہت اعلیٰ ہو۔ کسی فرد کسی قوم کو ہلاک کرنا ہے تو اس کی امید کو مار ڈالیے، اور اگر اسے تعمیر کرنا ہے تو اس کی امید کو زندہ رکھیے۔ وہ آدمی نادان ہے جو ماضی سے نہیں سیکھتا اور بار بار پرانی غلطیاں دہراتا ہے، مگر وہ آدمی زیادہ نادان ہے جو ماضی سے سیکھتا ہے اور ہر دفعہ نئی غلطی کرتا ہے۔ اپنے گھر میں پودینہ لگا دو اور گھر میں برتن دھو کر ڈھانپ کر رکھنا، رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ ہر دوست کو ہر راز نہ بتاؤ، دوستوں کے بھی دوست ہوتے ہیں۔ دوستوں، پریگننٹ عورت کی 2 رکعت نماز عام عورتوں کی 70 رکعت نماز سے بڑھ کر ہے، اور اگر شوہر پریشان گھر آئے اور بیوی اس کو تسلی دے تو اسے جہاد کے برابر ثواب ملتا ہے، اور اگر بیوی اپنے بچے کے رونے کی وجہ سے رات کو سو نہ سکے تو اسے 70 غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب ملتا ہے، اور اگر بیوی اپنے شوہر کے کہے بغیر اس کے پاؤں دبا دے
تو اسے 70 तोला सोना सदका करने के बराबर सवाब मिलता है। जो औरत आटा गूंथते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ती है उसके रिज़्क में बरकत डाल दी जाती है। जो औरत गैर मर्द को देखती है अल्लाह ताला उस पर लानत भेजता है।